बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद नदीम अख्तर और आप देख रहे हैं नदीम शहानवी इलेक्ट्रिकल यूट्यूब चैनल। जी दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप ठीक ठाक होंगे। अल्लाह के फजल और करम से आप खैर खैरियत से होंगे। सबसे पहले मेरी तरफ से आप सबको बहुत बहुत ज़्यादा ईद मुबारक हो। मैंने सोचा आज ईद का दिन है और अपने चाहने वाले जी जो हमारी नदीम शहानवी इलेक्ट्रिकल यूट्यूब चैनल की एक फैमिली है, इन सब दोस्तों को, अपने भाइयों को ईद मुबारक कही जाए। तो इसी सिलसिले से आज मैंने ये वीडियो बनाई थी। ये वीडियो किसी ऐसे टॉपिक पर मौजूद नहीं है जो सीखने सिखाने वाला हो, बल्कि मैंने सोचा कि आप सब भाइयों को ईद दी जाए, तो इसी सिलसिले से ये मैंने वीडियो बनाई थी। तो आप सुनाइए, आपके रोज़े कैसे गुजरे हैं माशाल्लाह से, और आपका माह रमज़ान कैसा गुजरा है। तमाम की तमाम आपने अपनी अपनी जो है राय आपने डिस्क्रिप्शन के अंदर ज़रूर देनी है, और इसके साथ साथ मुझे दुआओं में भी याद रखिएगा। और इसके बाद हम एक और बात करते हैं यहाँ पर, जैसे कि आप देख रहे हैं आजकल जो हमारी सीरीज़ आ रही थी सिंगल लाइन हाउ टू रीड एंड इलेक्ट्रिकल सिंगल लाइन ड्राइंग, माशाल्लाह से उसका बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। बहुत से भाई जो हमें कमेंट करके बताते हैं कि बहुत अच्छी सीरीज़ आ रही है और बहुत ही आसान वर्ड्स के अंदर मैंने एक्सप्लेन किया है कि हाउ टू रीड एंड इलेक्ट्रिकल सिंगल लाइन ड्राइंग, और उसके अल्हम्दुलिल्लाह 6 पार्ट जो हैं वो अपलोड हो चुके हैं, और बाकी जो पार्ट्स होंगे उसके वो इंशाल्लाह ईद के बाद आना शुरू हो जाएंगे। जैसे पहले एक पार्ट हर 2 दिन के बाद आता था, अब इसी तरह से ईद के बाद भी हर पार्ट 2 दिन के बाद आएगा। इसके पार्ट हम तकरीबन 16-17 या अराउंड अबाउट 20 के पार्ट बन जाएंगे, जिसके अंदर हर एक चीज़ के बारे में मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है और एक एक पॉइंट के बारे में मैंने बताया हुआ है। और एक अनाड़ी बंदा जो होता है, जिसको बस हाउ नाउ होती है इलेक्ट्रिकल फील्ड के बारे में, अगर वो इस सीरीज़ से टच हो जाए शुरू से लेके एंड तक, यानी कि पार्ट 1 से लेके पार्ट एंड वाले तक अगर हमारी सीरीज़ को वॉच करेगा, तो मैं गारंटी से कहता हूँ, बिल्कुल 100% गारंटी से कहता हूँ कि उसको इलेक्ट्रिकल सिंगल लाइन ड्राइंग पढ़ने का तरीका आ जाएगा। बल्कि तरीका नहीं आएगा, वो उसे काम भी करवा सकेगा। और इसके साथ साथ हम शुरू करेंगे सिस्टमेटिक ड्राइंग के बारे में कि हाउ टू रीड एंड इलेक्ट्रिकल सिस्टमेटिक ड्राइंग। जब ये हमारी सीरीज़ ख़त्म हो जाएगी तो हम आपको दिखाएंगे, आपको बताएंगे और आपको समझाएंगे हाउ टू ड्रा एंड इलेक्ट्रिकल सिंगल लाइन ड्राइंग एंड हाउ टू ड्रा एंड इलेक्ट्रिकल सिस्टमेटिक ड्राइंग। इलेक्ट्रिकल सिंगल लाइन ड्राइंग क्या होती है और इलेक्ट्रिकल सिस्टमेटिक ड्राइंग क्या होती है, इसकी जो डिटेल्स हैं तमाम की तमाम आप वीडियोस के अंदर देख लेंगे। इनके अंदर जो भी फ़र्क है सिंगल लाइन के अंदर सिस्टमेटिक के अंदर कैसे काम किया जाता है, वो आपको इन तमाम की तमाम सीरीज़ के अंदर पता चल जाएगा। और इसके साथ साथ जैसे कि आप देखते हैं हमारे चैनल पर बहुत सारे वीडियोस मौजूद हैं इलेक्ट्रिकल फील्ड्स के लिहाज से, उर्दू और हिंदी लैंग्वेज में। आप बहुत ही आसानी से पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं और समझ सकते हैं। मुझे कमेंट आया था, एक भाई ने कमेंट किया था, आई थिंक वो मिस्र से था भाई, वो कह रहे थे कि यार आप है ना इलेक्ट्रिकल जो सिंगल लाइन ड्राइंग समझा रहे हैं वो इंग्लिश लैंग्वेज में समझाइए। तो मैंने उसको रिप्लाई किया, यार ठीक है इंग्लिश में भी हम शुरू कर लेंगे तो कोई बात नहीं, मगर हमारा जो है तबका का मतलब ये है कि इन द वर्ल्ड जो पाकिस्तान है, इंडिया है और बांग्लादेश है और इस तरह के जो है ना बर आज़म एशिया, ये तमाम की तमाम तकरीबन उर्दू स्पीकिंग है। और उर्दू स्पीकिंग जो है वो बहुत ही नहायत ही आसान ज़बान है, और उसके अंदर जो अगर हम उसको किसी को एक्सप्लेन करते हैं वो इसको इजीली समझ सकते हैं। वो कह रहे थे यार आप है ना इसको इंग्लिश लैंग्वेज में बनाएं हाउ टू रीड इलेक्ट्रिकल सिंगल ड्राइंग को। तो आप लोगों की क्या राय है, मैं इसको उर्दू में ही कंटिन्यू रखूं या इसको इंग्लिश में कंटिन्यू रखूं या इंग्लिश में इसको कन्वर्ट कर दूं, यानी कि जहाँ पर मैं उर्दू बोलता हूँ वहाँ पर मैं इंग्लिश बोलना शुरू हो जाऊँ। अगर हम इंग्लिश बोलना शुरू हो जाएंगे, ये जो हमारे भाई होते हैं जो कि ज़्यादा पढ़े हुए नहीं होते, जो डिप्लोमा होल्डर होते हैं वो तो कुछ उसको समझ लेंगे, जो उससे मैट्रिक वाला भी उसको समझ लेगा, जो अनपढ़ हैं, जो हमारी
اس فیلڈ کے ساتھ ٹچ ہوئے ہیں، جو ہمارے سینئر بھی ہیں، جونیئر بھی ہیں، جو کہ میٹرک پاس نہیں ہیں یا میڈل ہیں یا اس سے لو لیول کے لوگ ہیں، تو ان کو ہے نا انگلش لینگویج کی میرے خیال سے سمجھ نہیں آئے گی کہ یہاں پر میں کیا کہہ رہا ہوں. تو اس لیے یہ ہے کہ میں نے سوچا تھا پہلے سے ہی کہ یہ جو سیریز ہے یہ اردو زبان میں ہی بنائی ہے. تو آپ نے مجھے کمنٹ کر کے لازمی بتانا ہے کہ اس سیریز کو اردو میں جاری رکھوں یا اس کو انگلش میں شروع کر دوں. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ ہمیں دوسری ویڈیوز کا بھی بیک اپ بتائیے گا، ہماری ویڈیوز کیسی لگ رہی ہیں. ہمارے چینل پر بہت ساری ٹیکنیکل ویڈیوز موجود ہیں جسے آپ سیکھ کر آپ اپنا کام کر سکتے ہیں، یا پھر اگر آپ پڑھ رہے ہیں تو آپ پریکٹیکل کے لیے اسے کر سکتے ہیں. جی دوستو، اس کے ساتھ ساتھ آپ بتائیے گا کہ آپ کو اور کون سی ویڈیو بنوانی ہے اور کسی ٹاپک پہ کون سی بات کرنی ہے. اس کے بعد میں نے سوچا ہوا ہے لاجک گیٹ جو ہوتے ہیں اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے، اس کی بھی ایک سیریز بنائیں گے، 8-10 ویڈیوز اس کی بن جائیں گی لاجک گیٹ کی. تو اس کو بھی آپ دیکھیں گے انشاءاللہ وہ میں بہت ہی آسان لفظوں کے اندر آپ کو بتاؤں گا اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ لاجک گیٹ کا کیا مطلب ادھر کہاں پر استعمال کیا جاتا ہے. جی دوستو، اس کے بعد میں ایک بہت ہی بڑی خوشخبری آپ کو بتانے والا ہوں. جیسے کہ آج سے 3-4 مہینے پہلے میں نے ایک ریویو دیا تھا اپنی شاپ کے بارے میں کہ میری شاپ ختم ہو چکی ہے. تو اس کا جو ریویو تھا میں ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا، اور یہاں پر آپ آئیکن پر بھی دیکھ سکتے ہیں. یہاں پر اس کا ریویو کلک کریں تو آپ کو سامنے آ جائے گا. وہ کیا ریزن تھی، میں نے دکان کیوں چھوڑی تھی، کیوں چھوڑوائی گئی تھی، اس کے بارے میں آپ مکمل ڈیٹیلز کے ساتھ دیکھ سکتے ہیں اگر آپ نے ہماری ویڈیو نہیں دیکھی. تو خوشخبری یہاں پر یہ ہے کہ الحمدللہ اللہ کے شکر کے ساتھ، اللہ کے تعاون کے ساتھ اور آپ سب بھائیوں کی دعاؤں کے ساتھ اللہ پاک نے پھر سے ہمارا روزگار چلا دیا ہے، اور اللہ پاک نے ایک بہت ہی خوبصورت سی دکان ہمیں دی ہے، اور وہاں پر میں نے مکمل جو ہے سیٹ اپ لگا لیا ہے، جس کی ویڈیو انشاءاللہ عید کے بعد آپ کو مل جائے گی. آپ دیکھ سکیں گے کہ ہمارا سیٹ اپ کیسا ہے. اور 3-4 مہینے سے آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ آپ کو کوئی ٹیکنیکل ویڈیوز نہیں نظر آئی ہوگی میرے چینل پر. کیوں نہیں نظر آئی؟ کیونکہ میرے پاس پلیٹ فارم موجود نہیں تھا کام کرنے کے لیے اور آپ سب بھائیوں کو سکھانے کے لیے. اب اللہ پاک نے ہمیں پلیٹ فارم دے دیا ہے. اب آپ دیکھا کریں گے ٹیکنیکل ویڈیوز اور پریکٹیکل والی ویڈیوز، اور بہت سی ہمارے پاس جو ہے ڈیمانڈ آئی پڑی ہوئی ہے. اس کے اندر کمنٹ کے اندر ہمارے بھائی بتاتے ہیں یار آپ اس پہ ویڈیو بنائیں، اس سرکٹ پہ ویڈیو بنائیں، اس سرکٹ پہ ویڈیو بنائیں، اور ATS پر بھی ہم نے ویڈیو بنانی ہے، اس کی بھی ہمارے جو ہیں بھائی اس کی بہت زیادہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ATS پینل پر آپ ویڈیو بنائیں. اور آٹومیٹک اسٹار ڈیلٹا ود ریورس فارورڈ اس کے اوپر بھی ویڈیو بنانی ہے. یعنی کہ بہت سارے ایسے سرکٹ ہیں جہاں پر ہم نے ویڈیو بنانی ہے، وہ بھی ہم بنایا کریں گے انشاءاللہ، مزے کے ساتھ بنایا کریں گے. شاپ کا جو ریویو ہے عید کے بعد آپ کو مل جائے گا ہمارے چینل پر. اور دوستو یہی تھی تمام کی تمام باتیں جو آپ کے ساتھ میں نے شیئر کرنی تھی اور آپ سب بھائیوں کو عید مبارک دینی تھی. تو آپ کی عید کیسی گزر رہی ہے آپ نے ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتانا ہے. آپ کون سے کنٹری سے بلانگ رکھتے ہیں اور کون سے اس وقت کنٹری میں آپ رہ رہے ہیں اور کون سے شہر میں رہ رہے ہیں اور کیا کام کرتے ہیں. یہ تمام کی تمام ڈیٹیلز جو ہیں آپ نے کمنٹ سیکشن کے اندر بتانا ہے. میں اس وقت موجود ہیں پاکستان میں. پاکستان کا ایک سٹی ہے لاہور کے اندر میں اس وقت موجود ہوں. میں یہاں پر آج سیلیبریٹ کر رہا ہوں عید. آپ کہاں عید سیلیبریٹ کر رہے ہیں آپ ہمیں اپنے کمنٹ سیکشن کے اندر آ کر ضرور بتائیے گا. اسی کے ساتھ کرتے ہیں اینڈ، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اپنے ان تمام ساتھیوں کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے ساتھیوں کا بھی بہت سارا خیال رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.